सबक नंबर 9। कौन सी क्लास? 8वीं क्लास आपका आज सबक नंबर 9 शुरू हो रहा है, जिसका नाम क्या है? अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल का तारुफ अगर आपको याद हो तो हमने अपनी उस शायरी में ले लिया था। रिपीट कर दे रहा हूँ मैं यहाँ। अल्लामा इकबाल 1877 में पैदा हुए थे और 1938 में इनका इंतकाल हुआ था। उनकी फ़ारसी तसनीफ़ है एक जावेद नामा, जो कि 1932 ईस्वी में शाया हुई थी। आसमानों का दिलचस्प सफ़रनामा है। जावेद नामा आसमानों के सफ़र का एक दिलचस्प सफ़रनामा है। सफ़रनामा किसे कहते हैं कि जब हम कहीं सफ़र के लिए निकलें और उस दौरान जो जो वाक़यात पेश आएँ उसको हम लिखें। अब सवाल ये है, क्या अल्लामा इकबाल साहब ने आसमानों का सफ़र किया था? नहीं, उनकी एक ख़याली दुनिया थी, उनकी कुछ ख़यालों की वसअत थी। उन्होंने ज़हनी तौर पर ये सफ़र किए हैं और उसमें क्या क्या कुछ होना चाहिए हमारे लिए पेश किया है। इस तरीके से उन्होंने बयान किया है कि वो यहाँ से सफ़र करके फ़ला जगह पहुँचे, ऐसा है नहीं, लेकिन पूरी एक कहानी की और सफ़रनामे की शक्ल दे दी गई है, जिसे आम तौर पर उनकी सबसे अहम शहरी तख्लीक समझा जाता है। और ये पूरा सफ़रनामा अशार की सूरत के अंदर पेश किया गया है। ये सबक उसी के चौथे बाब से तर्जुमा और तलखीस है। ये जो आपके पास यहाँ सबक मौजूद है अल्लामा इकबाल मरीख पर, ये वहीं से लिया गया है, तर्जुमा किया गया है, उसका कुछ हिस्सा यहाँ पर आपके पास मौजूद है। इस सबक को शामिल करने के मकासद देखें, आपके पास यहाँ सबसे ऊपर लिखे हुए हैं उल्टे हाथ पर। इकबालियात की एक मुख्तलिफ जहत से रोशनास हो सकें। समत जो उनके काम करने की थी, शायरी थी, उन्होंने कौम के लिए काम किया, उन्होंने बच्चों के लिए काम किया, उसी के अंदर एक नई जहत जो कि इस दुनिया को कैसा होना चाहिए या ये दुनिया ऐसी क्यों है, इसके जो इसमें ख़राबियाँ पैदा हो रही हैं उसकी तरफ इशारा, या ये बेहतरीन किस तरीके से हो सकती है, उसका कुछ यहाँ पर हमें हल्का हल्का सा जो है शेड मिलता है। अल्लामा इकबाल की मिसाली दुनिया मुर्ग दीन के बारे में जान सकें। मुर्ग दीन दरअसल उन्होंने उस अपनी ख़याली दुनिया का नाम क्या रखा है? मुर्ग दीन रखा है। तीसरा, साइंसी तर्ज फ़िक्र में इस्लामी रूह को तलाश कर सकें। चौथा, एहतराम इंसानियत और मकाम इंसान को समझ सकें, जो कि सबसे अव्वल तरीन चीज़ है, अफजल तरीन चीज़ है। पाँचवा, दरख्वास्त लिखने के उसूल व ज़वाबित सीख सकें। ये तो हमारा जो आखिरी है, ये कवायद नामा और जो ग्रामर सेक्शन आता है हमारा, उसके अंदर का काम है। सबक पढ़ते हुए हमें क्या काम करना है? मुर्ग दिन की दुनिया की उन तमाम बातों पर निशान लगाना है जो आपकी दुनिया से मुख्तलिफ हैं। पेंसिल ले लीजिए। पढ़ते हुए आपको जहाँ लगे कि मुर्ग दिन में ऐसा है, हमारे पास ऐसा नहीं है, उसके ऊपर आपको क्या करना है? निशान लगा देना। यानी मुर्ग दिन में कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो हमारी दुनिया से मिलती हुई हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी दुनिया से मिलती हुई नहीं भी हैं। ठीक है। मैंने आंखें बंद की और पलक झपकते में खुद को एक नई दुनिया में पाया। ये मरीख था, ये ज़मानो मकान की एक मुख्तलिफ जहत में मौजूद था। ज़मानो मकान, ज़मा कहते हैं आप ज़माने को या साथ को या आपका जो दौर गुज़र रहा है वक्त, ये ज़मा होता है। मकान दुनिया या जिसमें आप रहते हो। ज़मानो मकान की एक मुख्तलिफ जहत में मौजूद था। जहत सिमत
مگر وہی سورج جو ہماری زمین کو روشنی اور توانائی عطا کرتا ہے، اس نے یہاں ایک نئی طرح کے دن رات پیدا کیے تھے۔ ہماری زندگی خود کو وقت کے ہر عمل کے مطابق ڈھال لیتی ہے، لہٰذا میں نے مریخ کی دنیا کو سمجھنا شروع کر دیا۔ یہاں ہر نیا دن خوشی کی کوئی نئی وجہ اپنے ساتھ لے کر آتا ہے۔ یہاں لوگ گزرتے وقت کے ساتھ بوڑھے نہیں ہوتے، بلکہ ان سے ایک نور پھوٹتا رہتا ہے جس سے دن فضا کو منور کرتا ہے۔ اس سیارے پر زندگی رات اور دن کو توانائی فراہم کرتی ہے۔ ہم اپنی دنیا پر توانائی لے رہے ہیں دن اور رات سے، زمانہ ہم پر اثر انداز ہو رہا ہے۔ وہاں کیا ہو رہا ہے، عمر کا اندازہ کیسے لگاتے ہیں کہ اس شخص کے چہرے کے اوپر نور آتا چلا جا رہا ہے مزید۔ اگر آپ یہاں تصویر دیکھیں جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے، اس کے اندر بھی ایسا ہی دکھایا ہوا ہے کہ ایک شخص جس کے چہرے پر بہت زیادہ نور دکھایا گیا ہے، اس سے اندازہ ہوتا ہے عمر کا۔ اس سیارے پر زندگی رات اور دن کو توانائی فراہم کرتی ہے، اور اسی لیے مجھے خواہش ہوئی کہ زندگی کا جوہر دریافت کروں۔ جوہر کے معنی بھید کے بھی ہیں، راز کے بھی ہیں، اور جوہر آپ کسی ایسی چیز کو بھی کہتے ہو جو کہ خود اپنی وجہ سے ہو، کسی چیز کی وجہ سے نہ ہو، اس سے دوسری چیزیں بن رہی ہوں، وہ کسی چیز سے نہ بنا ہو، اس کو بھی ہم جوہر کہتے ہیں۔ یہاں پر جو آپ کا آیا ہے وہ زندگی کی حقیقت اور راز کا ہے، اور اس کے انداز سے واقفیت حاصل کروں، کیونکہ یہاں دنیا کا وجود تب تک ہے جب تک زندگی ہے، جب تک یہاں کی دنیا قائم ہے۔ اس لیے علامہ اقبال صاحب جو زندگی ہے اس کا بھید راز تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہے کیا۔ میں نے ایک مرغزار کے معنی کیا ہیں؟ ایک ایسی ہری بھری جگہ جہاں دور تک ہریالی آپ کو زمین پر نظر آ رہی ہے، سبزہ زار، جہاں سبزہ ہی سبزہ ہو، حد نگاہ تک تا حد نگاہ ہریالی پھیلی ہوئی اور ہری ہو، مرغزار۔ میں نے ایک مرغزار دیکھا، اس مرغزار رسد گاہ تھی، رسد آپ کی وہ جگہ جہاں پر آپ کے کھانے پینے اور عوام کو جو وہاں کے لوگ ہیں ان کی ضروریات کا سامان وہاں پہنچا ہے، رسد ہے۔ اس کی دوربین نے سب سے بلند ستارے کو اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ دونوں دنیایں ایک دوسرے سے مشابہت رکھنے کے باوجود دونوں ایک دوسرے سے بہت ملتی جلتی، مشابہت رکھنے کے باوجود کس قدر مختلف ہیں۔ اور جب میں نے اس وسیع دنیا کا سرا ڈھونڈنا چاہا تو میری نظریں آسمان کی طرف اٹھ گئیں، یعنی کہ جب میں دنیا کو دیکھ رہا ہوں تو نظر چلی ہی جا رہی ہے اس کے پیچھے کہاں تک پھیلی ہوئی۔ رومی نے جو کہ ایک تیز نگاہ رکھتے ہیں مجھے کہا کہ اس دنیا کی سیر کرو، اس کے شاندار حسن کو دیکھو اور اس کے بارے میں علم حاصل کرو۔ یہ دنیا بہت سے معاملوں میں بالکل ہماری دنیا کی طرح ہے۔ کیا آپ لوگوں کو اپنے 7ویں کلاس کا سبق یاد آ رہا ہے، جہاں پر علامہ اقبال صاحب نے اوپر نماز ادا کی تھی، اور کیا تھا؟ جی ہاں، وہاں پر یہ کہاں گئے تھے؟ عطارد پر، اور وہاں پر انہیں کون کون ملا تھا؟ علیم پاشا اور جمال الدین افغانی صاحب۔ اب یہ کہاں پر ہے؟ یہ آسمانوں کا سفر ہی ہے، یہ سیاروں پر جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔
सातवीं में उन्होंने अपहृत कर दिया था और यहाँ पर क्या दे रहे हैं, मरीख। रूमी ने, जो कि एक तेज़ निगाह रखते हैं, मुझे कहा इस दुनिया की सैर करो, इसके शानदार हुस्न को देखो और इसके बारे में इल्म हासिल करो। ये दुनिया बहुत से मामलों में बिल्कुल हमारी दुनिया की तरह है। उन्होंने कहा ये रंगो बू से सजी हुई है, रंग बिरंगी और खुशबुओं से भरी हुई है। इसमें शहर हैं, आबादियां हैं और मकानात हैं। मरीख के रहने वाले यूरोपियों की तरह हुनरमंद हैं, बल्कि रूह बदन के इल्म में ये इनसे भी बढ़े हुए हैं। ज़मान और मकान पर इनकी गिरफ्त हमसे कहीं ज़्यादा है। जिस तरह हमारे दिल हमारे बदन के अंदर कैद हैं और इसके ज़ेरे असर हैं, अहले मरीख के बदन इनके दिलों के अंदर समोए हुए हैं। लिहाजा तुम समझ गए होगे कि खुशी का ताल्लुक दिल से है। बिल्कुल आपकी दुनिया की उलट बात। आपका यहाँ पर जो दिल है वो समोया हुआ है आपके जिस्म के अंदर। आपकी नफसानी ख्वाहिशात आप पर गालिब आ जाती हैं। आपका बॉडी आपके दिल पर बाल वक्त आपका दिल चाह रहा होता है नमाज़ पढ़ेंगे, आपका बॉडी थका हुआ होता है या आपका बॉडी इंकार करता है सो जाओ, अगर मैं सो जाता हूँ। वहाँ पर ऐसा है ही नहीं। वहाँ क्या है, आपका जो जिस्म है वो दिल के अंदर समाया हुआ है। हमारी ज़मीन पर वजूद के दो हिस्से हैं, बदन जो नज़र आता है और रूह जो नज़र नहीं आती। मरीख पर यह तकसीम नहीं है, यहाँ फ़िक्र की यकसुई है। जब इनसे कोई मरने के करीब होता है, जब उनमें से कोई मरने के करीब होता है तो रुखसत का ये तसव्वुर उसके अंदर एक नया वलवला भर देता है और वो 2 दिन पहले अपनी मौत का ऐलान कर देता है। यकसुई वलवला। यकसुई का मकसद किसी एक चीज़ के ऊपर मुर्तकिज़ रहना। आप जो काम कर रहे हो आपका पूरा ध्यान वहीं है। आप पढ़ रहे हो तो पूरा ध्यान आपका पढ़ने पर है। अल्लाह ताला माफ़ करे, हम लोग तो जब नमाज़ पढ़ने जाते हैं वहाँ भी हमारे अंदर यकसुई नहीं होती, बल्कि क्या होता है तो पता है, अल्लाह अकबर क्या होता है, नियत बांधी होती है और पीछे कोई जहन में हिसाब चल रहा होता है। अभी मुझे ये नमाज़ पढ़नी है तो जाके फला काम निपटाना है, वो काम वहाँ ऐसे ही छोड़कर आया हुआ हूँ। इसे बोलते हैं यकसू नहीं है। आपका ध्यान बटा हुआ है, कर तो ये रहे हो, अभी आप पढ़ाकर यहाँ रहे हो, सबक यहाँ चल रहा है, लाइन आपकी यहाँ है, आप इस लाइन को सुन तो रहे हो, लेकिन इसके साथ साथ पीछे जहन में कुछ और ख्यालात इससे हटकर चल रहे हैं। इसी को सोच रहे हो तो आपका पूरा ध्यान यहीं है, उसका लिंक बना रहे हो, लेकिन आप इससे हटकर कुछ सोच रहे हो, तो वो आप यकसू नहीं है। इसको बोलते हैं यकसूई। वलवला जोश आपका जो होता है किसी चीज़ के लिए, आप बहुत जब पुरजोश हो जाते हैं, आप एक्साइटेड होते हैं, इंग्लिश में अगर बोलें उर्दू में पुरजोश हो जाते हैं, किसी काम को करने के लिए आप बेकरार होते हैं, बेताब होते हैं। तो यहाँ जब मौत का तसव्वुर क्या है वो पहले पता लग जाता है, 2 दिन पहले वो ऐलान कर देता है कि अब मेरा जाने का वक्त है। और ये चल चलाओ, हमारे यहाँ तो अफसुर्दगी आ जाती है ना, क्योंकि हमने हकीकत किसको समझ लिया है, इस दुनिया को। वहाँ एक नया जोश, नया वलवला उसमें पैदा हो जाता है और हौसला आ जाता है। यहाँ बदन को अपनी रूह में समो लेना और इस जहान से अपने आप में सिमट जाने को मौत कहते हैं। मौत क्या है दरअसल, जो बदन को क्या करते हैं, रूह में समो देते हैं। हमारे अंदर रूह मौजूद है, रूह अंदर मौजूद है। क्या कर रहे हैं हम मौत के ऊपर, मरीज के ऊपर, आपका जो बदन है उसको रूह में समो देना, यानी कि अब सिर्फ क्या रह जाएगा, रूह रह जाएगी। मरोगे नहीं, मरने का हमारे तो तसव्वुर ऐसा होता है ना, पता नहीं क्या हो जाएगा, मट्टी में मिल जाएंगे। हालांकि हमें पता है ऊपर जाके जवाब देना है, रूह हमारी बाकी है। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि भाई बदन को रूह में समा देना है, ये मौत। और
اس جہان سے اپنے آپ کو سمیٹ لینا. جہان سے سمیٹ لینا, ہم یہاں دنیا کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں. جب ہم مر جاتے ہیں کہ اس وقت ہم کوئی کام کرتے ہیں, صرف وہ رہ جاتے ہیں. تو وہ لوگ اس کو کیسے سوچتے ہیں, وہ لوگ اس کو ایسے ہی سوچتے ہیں, اور نیا جوش اور بلبلہ آ جاتا ہے. میں یہاں دنیا کے کاموں میں الجھا ہوا ہوں, ابھی مجھے اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے, نیک کام بھی کرنے ہیں, اور دنیا کے کام بھی کرنے. میرا ٹائم کیا ہے, 2 حصوں میں بٹا ہوا ہے. لیکن مجھے یہ پتہ لگ گیا اس سے آپ کو چھٹی دی جا رہی ہے. اب آپ صرف کیا, اللہ اور آپ کا تعلق ہے, اب آپ کام کرو. میں اگر سچے دل سے کر رہا ہوں تو مجھ میں ایک نیا جوش آ جائے گا, ولولہ آ جائے گا. وہی یہاں پر ہو رہا ہے, یہاں وہی کنڈیشن بتائی جا رہی ہے. جہان سے اپنے آپ میں سمٹ جانے کو موت کہتے ہیں. مگر یہ بات ہماری سمجھ سے بالا تر ہے, کیونکہ اہل مریخ کے برخلاف ہماری روح ہمارے بدن کے قبضے میں ہے. بہرحال یہ موقع ہر کسی کو عطا نہیں کیا جاتا, لہذا ہمیں یہاں 1-2 لمحے ٹھہرنا چاہیے. اس رسد گاہ سے جس کا میں ذکر کر چکا ہوں, ایک بوڑھا آدمی برآمد ہوا جس کی داڑھی بالکل سفید تھی, اور جس کی زندگی علم و حکمت کی جستجو میں کٹی تھی. وہ تیز فہم تھا, اور اس کا لباس عیسائی پادریوں جیسا تھا. لفظ یہاں پر 2 بھی نکلے تھے, کوئی علم و حکمت اور تیز فہم. علم و حکمت, علم کے معنی تو آپ کو پتہ ہے جاننے کے ہیں, حکمت آپ کی دانائی عقل. تو جاننے کے اندر اس کی جو عقل اور دانائی تھی وہ کہاں چلا گیا. اس کی جو پوری عمر تھی وہ جاننے میں, اپنی عقل سے جاننے کے اندر غور کرتے ہوئے, چیزوں پہ غور و فکر کرتے ہوئے کٹی تھی. تیز فہم تھا. فہم عقل, سمجھداری, سمجھنا, کسی چیز کو سمجھنا. سمجھ جو ہے اس کا فہم جو تھا, چیزوں کو جاننے کی جو اس کی صلاحیت تھی وہ بہت تیز تھی. اور اس کا لباس عیسائی پادریوں جیسا تھا. وہ عمر رسیدہ اور سرو قد تھا, لمبا قد. اس کا چہرہ ترکوں کی طرح چمکتا ہوا تھا. وہ ہر طرح کے علم سے واقف تھا, اور اس کی آنکھیں سوچ میں ڈوبی ہوئی تھیں. اس نے ہمیں دیکھا تو اس کا چہرہ کھل اٹھا, اور اس نے فارسی میں ہم سے بات کرنا شروع کی. اس نے ہمیں اپنی دنیا کے لوگوں کی اس حیرت انگیز ترقی کی کہانی سنائی. اب یہاں پر مریخ کے لوگوں کی جو ترقی ہے اس کی کہانی کا راز بتانے جا رہا تھا. اس نے بتایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک پاک باز مریخی تھا جس نے زمین کے سفر کا ارادہ کیا. جس طریقے سے ہم لوگ ارادے کرتے ہیں, جاتے ہیں, چاند پر پہنچ گئے ہیں, باقی سیاروں کے اوپر بھی پہنچنے کی سوچ رہے ہیں, ایسے ہی یہاں جو علامہ اقبال صاحب نے بیان کیا ہے وہاں سے اس نے سفر کیا اور کہاں پر آیا, زمین. وہ موجودات کی مختلف فضاؤں میں پرواز کرتا ہوا صحرائے حجاز میں جا اترا. عرب کا جو علاقہ ہے صحرائے حجاز میں جا اترا. جو کچھ اس نے مشرق اور مغرب میں دیکھا اسے لکھ لیا اور واپس آ گیا. یہاں اترا, پھر اس نے سب طرف گھوما پھرا, دیکھا اور اسے لکھ کر واپس لے گیا. میں ایران بھی گیا ہوں اور انگریزوں کی سرزمین کی سیر بھی کی. مریخی ماہر فلکیات نے ہمیں بتایا, یعنی کہ یہ تو بھی اس کا تھا, پھر اب یہ بتا رہا ہے کہ ایران بھی گیا ہوں اور کہاں کی سیر کی ہے, انگریزوں کی سرزمین کی سیر کی. میں نیل اور گنگا کی وادیوں میں بھی پھرا ہوں. دریائے نیل, گنگا آپ کا جو انڈیا کا, اور نیل آپ کا جو ہے عراق سائڈ سے, جو یہ آپ کا بڑا صحرا ہے سب. میں امریکہ, جاپان اور چین میں دھاتوں اور معدنیات کی تحقیق کے لیے بھی گیا ہوں. انسانوں کے کارنامے میری نظر میں ہیں, وہ ہمارے وجود سے بے خبر ہیں. وہ تو ہمیں نہیں جانتے لیکن میں ان سب کے کارناموں سے واقف ہوں.
میں آسمان سے ہوں اور میرا ساتھی زمین سے تعلق رکھتا ہے، رومی نے کہا۔ اب رومی انہیں بتا رہے ہیں، کیا بتا رہے ہیں کہ میں تو آسمان سے ہوں۔ آسمان سے مراد یہ ہے کہ یہ انتقال کر چکے ہیں، علامہ اقبال صاحب ان سے اوپر ملے تھے نا جا کر، یہ تو یہاں سے جا چکے ہیں، اور علامہ اقبال صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ میرا ساتھی کا تعلق زمین سے تعلق رکھتا ہے، یعنی ابھی یہ اس دنیا میں نہیں آیا۔ رومی نے بھی وہاں یہ نہیں کہا کہ میں مر چکا ہوں، میری روح ہے، بلکہ کیا بتایا جیسے ہم ایک جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ چلے جاتے ہیں، منتقل ہو جاتے ہیں، اسی کو ہم انتقال کہتے ہیں، انتقال کر رہے ہیں۔ تو کہہ رہا ہے میں آسمان سے ہوں تو میرا ساتھی زمین سے تعلق رکھتا ہے، یہ ایک آزاد روح ہے اور میں اسے زندہ روح کے نام سے پکارتا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا وہاں پر جو کیا معنی بتائے تھے اس کے، زندہ روح کے معنی جی ایسے ہی تھا جی، تیز و تن ندی، ٹھیک ہے نا۔ ہم آپ کی دنیا میں زندگی کی نئی جہتوں اور نئے تقاضوں کی جستجو میں آئے ہیں۔ زندگی نئی کس طرف کو رخ لے رہی ہے، اس کے تقاضے کیا ہونے چاہیے، ہم ترقی کیسے کریں گے، ڈھونڈتے ہوئے یہاں آئے ہیں۔ کون بتا رہا ہے یہ ان کو؟ رومی۔ کیا آپ ہمیں اپنی دنیا کی سیر کروائیں گے؟ یہ سوال کیا تھا۔ اب اس سے آگے جو ماہر فلکیات ہے وہ بتا رہا ہے، یہ برقیہ کے مرغ دین کے گرد و نواح کا علاقہ ہے۔ ماہر فلکیات نے کہا گرد و نواح آس پاس، گرد و نواح کا علاقہ ہے۔ برقیہ کیا ہے یہاں پر دیکھیں اگلی لائن میں، برقیہ ہمارے پہلے جد امجد کا نام ہے۔ جد امجد جو آپ کے آبا و اجداد ہوتے ہیں، بالکل جہاں سے آپ، جیسے یہ بھی آگے اس میں بتا دیں، جو تمام ملیک والوں کے باپ تھے، جیسے زمین کے لیے آدم اور حوا ہیں، ہمارے جد امجد کون ہیں؟ آدم و حوا، جہاں سے ہمارا سلسلہ چلا۔ فرد مرد نے جو برائی کا سردار ہے، برقیہ کو بھی ایک ایسی دنیا کا خواب دکھا کر بھٹکانے کی کوشش کی جو جنت سے زیادہ شاندار تھی، جس میں خدا نے انہیں رکھا تھا۔ یہاں پر اب وہی کہانی جو حضرت آدم علیہ السلام کی تھی وہ بیان کی جا رہی ہے، جس کے نام سے، برقیہ کے نام سے، اور جو آپ کا ابلیس شیطان، اس کو فرد مرد یہاں کہا ہے، برائی کا سردار۔ وہ دنیا تمام دنیاؤں سے زیادہ اچھی ہے، فرد مرد نے کہا تھا۔ اس دنیا میں کسی قسم کی پابندیاں نہیں ہیں، ایک ایسی دنیا جہاں خدا ہے نہ اس کا کلام، پیغمبر نہ جبرائیل۔ مگر برقیہ اس بیان سے متاثر نہ ہوئے اور فرد مرد سے کہا کہ اگر وہ دنیا اتنی ہی خوبصورت ہے تو تم خود وہاں کیوں نہیں چلے جاتے؟ یوں ہمارے جد امجد نے ابلیس کا فریب نہ کھایا اور خدا نے صلح میں ان کے لیے دنیا تخلیق کی، یہ مرغ دین کہلاتی ہے۔ آؤ ذرا اس کا شاندار نظارہ دیکھیں۔ اس نے پہلے اس پوری دنیا کا تعارف پیش کیا ہے، مرغ دین کے وجود میں کیسے آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صلح میں دی ہے، کس چیز کے صلح میں دی ہے؟ کہ وہ اس سے متاثر نہیں ہوئے اور اپنی سچائی پر قائم رہے، جس کے فرض مرض کی باتوں میں نہیں آئے۔ جیسے کہ ہمارے یہاں تصور ہے، بولا جاتا ہے کہ ہماری جو حضرت آدم علیہ السلام ہیں جنت سے نکالے گئے، کیوں نکالے گئے؟ کہ شیطان کی باتوں میں مرغ دین خیر ایک شاندار مقام ہے جہاں بلند عمارتیں ہیں، یہاں کے لوگ خوبصورت، بے غرض اور سادہ ہیں۔ وہ ایک ایسی زبان بولتے ہیں جو شہد کی طرح میٹھی ہے اور کانوں کو بھلی لگتی ہے۔ وہ مادی اشیاء کے پیچھے نہیں بھاگتے بلکہ علم کے نگہبان ہیں اور اپنی حکمت سے دولت کشید کرتے ہیں۔ اس دنیا میں علم و ہنر کا واحد مقصد زندگی کو مزید بہتر بنانا ہے۔ ہم لوگ جو پیسہ کماتے ہیں، دن رات کام کرتے ہیں، وہ بھی کیوں کرتے ہیں؟ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہی کرتے ہیں نا، کہ ہمیں یہ آسائش مل جائے، یہ سکون مل جائے، ہماری اولاد کو یہ چیز مل جائے، ہمارے پاس یہ ہو، اسی لیے سارا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اب اس کی حقیقت میں کھول رہے ہیں۔ روپے سے وہاں کوئی واقف نہیں اور ان کا مزاج بھی آسمان کو سیاہ کرنے والی مشینوں کا غلام بن جانے والا نہیں۔ جیسے ہمارے یہاں جو فیکٹریاں، کارخانے لگے ہوئے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ دھواں چھوڑ رہے ہیں، آسمانوں کو سیاہ۔ ان لوگوں کا مزاج ایسا نہیں۔ کسان سخت محنتی اور اپنے حال پر مطمئن ہے،
वहाँ कोई ज़मींदार नहीं जो उनकी खेती को लूट सके और पैदावार का पूरा समर किसान ही को मिलता है। वहाँ इल्म हिकमत धोखे और फरेब के इस्तेमाल नहीं होते, यानी कि जो आपका जानना, आपकी मालूमात है और आपकी जो अकल है वो धोखे और फरेब के लिए इस्तेमाल नहीं होती। आपने अपने यहाँ देखा होगा बहुत ज़हीन लोग हैं, इंतहाई शातिर तरीके से होशियारी से किसी को लूटते हैं, धोखा देते हैं, पूरी अकल किस पे लगा देते हैं, मनफी पे, जबकि वहाँ पर ऐसा कोई तसव्वुर नहीं है। इसीलिए वहाँ ना कोई फौज है ना कानून नाफिज करने की ज़रूरत, क्योंकि मुल्क में जुर्म का वजूद ही नहीं है। बाजार शोर गुल और मांगने वालों की पुकारों से पाक हैं। मांगने वालों की पुकारों से पाक क्यों हैं? इसलिए पाक हैं कि हर शख्स तो मेहनत करता है, मांगने की ज़रूरत ही क्या है। यहाँ कोई मांगने वाला नहीं है। मरीखी माहिर फल्कियात ने कहा, ना ही कोई गरीब है ना गुलाम है, ना मालिक है ना हाकिम और ना ही कोई महकूम, बल्कि सब क्या है, बराबर है। ये सब तो मैंने कहा ये सब तो खुदा की मर्ज़ी से होता है कि हम फ़कीर पैदा हों या कंगाल, हाकिम पैदा हों या महकूम, वही तकदीर बनाने वाला है। दलाइल या अकल से किस्मत को बेहतर नहीं बनाया जा सकता। अब माहिर फल्कियात कहता है, अगर तुम तकदीर के हाथों तकदीर उठा रहे हो तो खुदा बिल्कुल जायज़ है। माहिर फल्कियात ने जवाब दिया, खुदा के पास तुम्हारे लिए तकदीरों की कोई कमी नहीं है। तकदीर की मानवियत से नावाकिफ़ होने की वजह से ही अहले ज़मीन अपनी खुदी खो चुके हैं। ये यहाँ पर इंतहाई अहम बात की तरफ इशारा कर रहे हैं अल्लामा इकबाल साहब। तकदीर जिसे हम कहते हैं, अपनी खुदी खो चुके हैं, अपना आप खो चुके हैं, सब किस पे डाला हुआ है, तकदीर पर। वो कह रहे हैं कि अगर तुम्हारी ये तकदीर सही नहीं है, तुम समझ लो नहीं है ये सही, तो अल्लाह ताला दूसरी तकदीर मांगो, उसके पास कोई कमी नहीं। तकदीर कैसे मांगेंगे? तकदीर का राज ये है, अपने आप को बदल दो और अब तुम्हारी तकदीर तुम्हारे साथ ही बदल जाएगी। अगर तुम खाक हो तो तुम्हें बखेर देगी, लेकिन अगर तुम चट्टान बन जाओ तो शीशा भी तोड़ सकते हो। अगर तुम शबनम का कतरा हो तो तुम्हारी तकदीर नीचे गिर जाना है, लेकिन अगर तुम समझते हो तो हमेशा रहना तुम्हारी तकदीर है। तुम्हारे नज़दीक ईमान का मतलब दुनिया के मुताबिकत इख्तियार करना है, और चूँकि तुम खुद अपने आप से मुवाफ़िक़त नहीं रखते, मुताबिकत मवाफ़िक़त ये मुवाफ़िक़त के मायने भी मुताबिकत हैं, अपने आप से मेल खाना, अपने आप के जैसा होना, एक चीज़ का दूसरी चीज़ से आपस के अंदर जो है ताल्लुक़ कायम होना, मुताबिकत होना, ये जैसी है ऐसी ही है, मैं जैसा हूँ असल में ऐसा ही हूँ, मेरी अपनी तबीयत जो कहती है क्या मैं वही करता हूँ, इसको कहते हैं मुताबिकत मवाफ़िक़त। मवाफ़िक़त नहीं रखते, इसलिए तुम्हारे अफ़कार और ख़यालात तुम्हारे लिए कैद खाना बन गए हैं। अगर यही ईमान है तो हिफ़ है ऐसे ईमान पर जो तुम्हें अफीम की तरह नशे में मुब्तला कर दे। हिफ़ अफसोस होना किसी चीज़ पर। यहाँ पर आपको तकदीर का हाल बताया गया है कि आप इस तकदीर को बुरा कहते हो, दरअसल तकदीर तो कुछ है ही नहीं, बल्कि किस चीज़ का नाम है। अगर तुम इस तकदीर पर मुतमईन नहीं हो तो अल्लाह ताला से अपने लिए दूसरी तकदीर मांग लो, और ये तकदीर तुम कैसे बदलोगे? अपने आप को बदल लो। अगर तुम इस पर राज़ी नहीं हो, गरीब हो और गुर्बत तुम्हें रास नहीं है, तुम बोलते हो मेरे पास ये चीज़ भी होना चाहिए, तो अपने आप को क्या करो, बदलो, इसके लिए काम करो, मेहनत करो, यहाँ के दूसरों से छीनने की या चोरी डकैती की, जिसके लिए यहाँ पर पुलिस की ज़रूरत पड़े। इसीलिए मुर्ग़ दीन के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। चंद लम्हे तवक्कुफ़ के बाद इजाफ़ा किया, तवक्कुफ़ ठहरना किसी चीज़ के लिए, रुकाए हैं और फिर उन्होंने इजाफ़ा किया है। जिस तरह रूह खुदा की तरफ से है, उसी तरह ये मादी दुनिया भी उसी की है। अपनी मिल्कियत को अमानत समझो जो खुदा की तरफ से तुम्हारे सुपुर्द की गई है, तब देखोगे कि गुर्बत और नाइंसाफ़ी ख़त्म हो जाएंगे। हीरा तब तक हीरा है जब तक तुम्हारी नज़र में काबिल कदर है, वरना वो महज पत्थर का एक टुकड़ा है। तुम दुनिया को जिस अंदाज में देखोगे, दुनिया वैसी ही हो जाएगी। आसमान और ज़मीन भी खुद को उसके मुताबिक तब्दील कर लेंगे।
यहाँ पर सारे बिगाड़ की जो जड़ इसमें बताई जा रही है, आपके ख्याल में क्या हो सकती है, जो मैं आखिरी पैराग्राफ में बताया? हमने जी जो कुछ हमें अता किया गया है उसको अपनी मिल्कियत समझ लिया है। ये घर मेरा है, ये बंगला मेरा है, ये इतनी बड़ी जायदाद मेरी है, और ऐसे समझते हैं कि हमें दुनिया से ये सब कुछ छोड़कर जाना ही नहीं है। और क्योंकि इसे अपनी मिल्कियत समझ बैठे हैं, इसलिए इसके लिए जायज़ नाजायज़ हर काम कर रहे होते हैं। अगर इस चीज़ को हम इस तरीके से देखें कि ये किसकी मिल्कियत है, खुदा की मिल्कियत है, और हमें वापस उसी के पास जाना है और लौटा देना है, तो हम उस पैसे को बजाय उसे अपने बैंक के अकाउंट में डालने के और जमा करके रखने के, अपने घर की तिजोरियों में बंद करने के, लोगों की फलाह के लिए, नेक काम के लिए खर्च कर रहे होंगे। और ये हमारी जो दुनिया है क्या बन जाएगी? मुर्ख दिन।